नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है जो कि आपने 5 इलायचियों पर करना है और उसके अलावा एक ऐसा अमल है जो कि आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आप जो भी अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह ताला वो अता फरमाएंगे। ये ऐसा मुजरब अमल है जो मैं आपको बता रही हूँ, ये ऐसा सख्त और मुजरब अमल है कि जो भी इस अमल को करेगा तो इंशाअल्लाह ताला उसके वारे न्यारे हो जाएंगे। अल्लाह के हुक्म से उसकी किस्मत खुल जाएगी। 100 लाख मांगे तो वो भी मिल जाएगा, क्योंकि देखिए अल्लाह के अख्तियार में है सब कुछ। जो मैं आपको अमल बता रही हूँ ये वसीला है, लेकिन अल्लाह की ज़ात अता करने वाली है और अल्लाह की ज़ात इंसान को उसके एतकाद से, उसके यकीन से अता फरमाती है। जो भी इंसान इस यकीन से मांगता है, जो मैं आपको बतलाने जा रही हूँ, जो इस यकीन से इस अमल को करेगा कि इसके करने से, इस अमल के करने से मेरी किस्मत के वारे न्यारे हो जाएंगे, मेरी किस्मत बदल जाएगी। किस्मत क्या बदलेगी कि इंशाल्लाह किस्मत तो अल्लाह ही बदलेगा, लेकिन आप ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ 15 सेकंड का ये वजीफा है जो आपने करना है। इंशाअल्लाह ताला इसके करने से आपकी जिंदगी आराम से गुजरेगी। मुद्दे की तरफ आते हैं, वजीफा आपसे बयान करती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। ये बात आपके लिए बहुत ही ज्यादा हैरान कुन होगी कि जो भी मैं आज का वजीफा आपको बतलाने लगी हूँ, आप इसको सुनकर हैरान होंगे कि ये अमल आपका नसीब बदल देगा। नसीब किस तरह से बदलेगा? क्योंकि ये अमल जो मैं आपसे जिक्र करी हूँ वो बिल्कुल हकीकत है, क्योंकि जो भी इसको करेगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसकी किस्मत को बदलेंगे। वो इंसान खुद कहेगा कि वाकई ये काम तो किस्मत क्या, बंदे की पूरी दुनिया ही बदल दे। तो वो भी बंदा कहे कि कम है मेरे लिए। किस्मत बदलना तो बिल्कुल छोटी सी बात है। इस वजीफे के तनाजुर में जो मैं आज आपको बतलाऊंगी, इसके साथ साथ आपको सदका खैरात भी करनी है, क्योंकि इस्लाम में इसकी बड़ी अहमियत आई है। इसके बारे में बड़ी बड़ी किताबें इस्लाम में भरी पड़ी हैं। तो आपने ये अमल भी करना है और इसके साथ साथ सदका खैरात भी करना है। अमल के हवाले से जो कि आपने 5 इलायचियों पर करना है वो ये है कि आपने 5 इलायचियां लेकर उस पर आपने 15 सेकंड का ये अमल करना है। आपने अपने पास रख लेना है और जब आपने ये अमल स्टार्ट करना है, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने ये अमल स्टार्ट करना है, और उसके बाद एक मर्तबा आपने सूरतुल कौसर पढ़नी है और उसके बाद 15 मर्तबा आपने अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह ये आपने पढ़ना है। फिर उसके बाद आपने फिर दुरूद शरीफ पढ़ लेना है और फिर आपने उन इलायचियों को अपने पास रख लेना है। अब रोजाना की बिना पर आप इसी पर पढ़ेंगे और आपने रोजाना की बिना पर जितना आपसे हो सके आपने सदका खैरात करना है। 15 मर्तबा इस्तगफार करना है, 1 मर्तबा सूरतुल कौसर अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, और जितना आपसे हो सके आपने सदका खैरात करना है। इस्तगफार जो 15 मर्तबा आपने पढ़ना है और इसकी क्या आपको फजीलत हासिल होगी। अबू दाऊद शरीफ, इब्ने माजा और मुस्नद अहमद की ये हदीस है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस्तगफार को अपने ऊपर लाजिम कर लेगा तो अल्लाह ताला इसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता निकाल देते हैं, हर गम परेशानी से इसको निजात अता फरमाते हैं और इसे ऐसी जगह से और इस तरह से रिज़्क वहां पहुंचाते हैं कि जिसका इसको गुमा भी नहीं होता है। तो इसलिए मैं आपसे ये अमल जिक्र कर रही हूँ। अब वो इलायचियों का आपने क्या करना है, इलायचियां आपने जो है वो पीस कर, कूट कर, जिस तरह भी आप इस्तेमाल करना चाहें, आप उसको पत्ती में डाल सकते हैं। घर में अगर कोई चाय में अगर आप पसंद करते हैं तो आप चाय में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बाज लोग वैसे ही खाना पसंद करते हैं तो आप वैसे भी खा सकते हैं, क्योंकि सूरतुल कौसर के हवाले से बहुत सी रिवायात जो है वो मौजूद हैं कि ये इनाम व इकराम की सूरह है। इसमें अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनाम व इकराम अता फरमाए थे। सूरह कौसर में कौसर अता फरमाई और दुश्मन के अल्लाह ताला ने फरमाए कि बेशक आपका दुश्मन ही अबतर है। आप तो
اعلیٰ نسب والے ہیں، تو انشاءاللہ جو بھی اس کو پڑھے گا تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ استغفار کی بڑی فضیلت ہے۔ اس کے حوالے سے حضرت امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ جب ایک مرتبہ وہ کسی مسجد میں ٹھہرے لیکن مسجد کے جو وہاں کے انتظامیہ تھے انہوں نے ان کو باہر نکلنے کا کہا، تو وہ باہر نکل کر سوئے، اس نے وہاں سے بھی ان کو اٹھا دیا۔ پھر ایک آدمی وہاں سے گزرا، وہ ان کو اپنے گھر لے گیا، وہ نان بائی تھا یعنی کہ نان بناتا تھا، تو ان کو اپنے گھر لے گیا، وہاں پر جو ہے وہ بیٹھا۔ جب صبح ہوئی تو دیکھا کہ وہ استغفار بڑی کثرت سے کیا کرتا ہے، تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے پوچھا کیا تیرے استغفار نے تجھے کوئی فائدہ بھی دیا ہے؟ اس نے کہا کہ اس استغفار سے تو میرے وارے نیارے ہو گئے ہیں، ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، جو مانگتا ہوں اللہ مجھے عطا کر دیتا ہے۔ بس ایسا ہے کہ امام احمد بن حنبل سے ملنے کی خواہش رکھتا ہوں، وہ نہیں مل رہے ہیں۔ تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے اور آپ نے کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کیسے مجھے تمہارے پاس لایا ہے۔ بے شک استغفار کے ذریعے سے انسان کی ہر حاجت پوری ہوتی ہے، اور اس کے پاس رزق بھی کثیر تھا، دعائیں بھی قبول ہو رہی تھی۔ تو آپ یہ ضرور اس پر جو ہے وہ عمل کیا کریں کہ آپ استغفار کی کثرت کیا کریں، کیونکہ توبہ اور استغفار اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے، اور یہ عمل جو ہے شیطان کو بڑا تکلیف دینے والا عمل ہے، کیونکہ شیطان کی برسوں کی محنت جو ہے وہ ایک لمحہ میں ضائع ہو جاتی ہے جب کوئی مومن استغفار کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جگہ جگہ، سورہ نور میں، سورہ ہود میں، سورۃ التحریم میں اللہ تعالیٰ جگہ جگہ فرماتے ہیں کہ اے مسلمانوں تم سب اللہ کے سامنے اپنے گناہوں پر توبہ کرو تاکہ تم فلاح یاب ہو جاؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے گناہوں کو اپنے رب سے معاف کرواؤ، توبہ کرو۔ اے مسلمانوں اللہ کے ہاں پکی اور سچی توبہ کرو۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اگر اس عمل کو، استغفار کو اگر آپ اپنی زندگی میں لاتے ہیں، بخاری شریف میں، مسلم شریف میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ پر جو ہے وہ اتنی زیادہ تلقین فرمائی، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے کرنے پر اتنا خوش ہوتے ہیں اپنے بندے سے کہ اور کسی عمل سے اللہ اتنا خوش نہیں ہوتے جتنا کہ توبہ اور استغفار کرنے سے خوش ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ جب آپ توبہ اور استغفار کی کثرت کریں گے اور ساتھ ساتھ صدقہ خیرات کریں گے تو آپ کے خود بخود وارے نیارے ہو جائیں گے، آپ کی زندگی بدل جائے گی، قسمت تو کیا آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اس کے علاوہ جو توبہ اور استغفار کرتا ہے اس کو بہت سی فضیلت حاصل ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں اور جنت میں اس کو داخلہ نصیب ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، رحمتوں کی اس پر بارشیں برسیں گی، مال و دولت میں اس کے برکت ہو جائے گی۔ اگر کوئی صاحب اولاد نہیں ہے، اولاد کا خواہش مند ہے، تو انشاءاللہ نرینہ اولاد اس کو عطا ہوگی، جسمانی قوت اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے، اس کے بستی والوں پر، اس کے گھر والوں پر انشاءاللہ عذاب نہیں آئے گا، ہر غم سے نجات مل جائے گی، ہر مشکل و پریشانی سے چھٹکارا مل جائے گا، اس انسان کی دعائیں قبول ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ اس کو تو رزق عطا فرمائیں گے اس کے ہمسایوں کو، اس کے جاننے والوں پر بھی اللہ اپنی کرم نوازیاں ضرور فرمائیں گے، کیونکہ استغفار کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے اوپر لازم کر لو۔ اللہ پاک استغفار کرنے والے کی ہر پریشانی کو دور فرماتے ہیں، ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرماتے ہیں، اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں جہاں سے اس کا غما بھی نہیں ہوتا۔ ایسے اللہ تعالیٰ آپ کے انتظامات فرمائیں گے۔ بعض لوگ پریشان ہوتے ہیں اور اکثر کمنٹس میں کہتے ہیں جی ہم پر قرض بہت زیادہ ہے، قرضے بھی انشاءاللہ اللہ اتاریں گے، آپ کی پریشانیوں کو بھی ختم کریں گے۔ آپ یہ عمل الائچیوں والا بھی کریں، الائچیوں کو گھر میں استعمال کریں، لوگوں میں انشاءاللہ جو گھر کے افراد ہیں ان میں انشاءاللہ پازیٹیوٹی آئے گی، پریشانیاں ختم ہوں گی، دماغ ان کا پرسکون رہے گا، اور انشاءاللہ آپ کے گھر میں ترقیاں ہوں گی، پریشانیاں ختم ہوں گی۔ آپ یہ عمل ضرور کریں، اور ساتھ ساتھ صدقہ خیرات اور 15 مرتبہ صرف اور صرف استغفار کا اہتمام جو ہے وہ کرنا شروع کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کے حامی و ناصر ہوں گے، آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔